अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है नाज़रीन। आज एक बहुत ही अहम टॉपिक से आपसे बात करने वाला हूँ और इस सिलसिले में मेरे पास इस वक्त मौजूद हैं एक इंतहाई रिनाउंड स्कॉलर जिन्होंने चाइना से पीएचडी की है इंटरनेशनल रिलेशंस में, और फिर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से उन्होंने पोस्ट डॉक्टरेट किया, और वो इस वक्त इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में इंटरनेशनल रिलेशंस के डिपार्टमेंट को हेड कर रहे हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पे वो अक्सर आते रहते हैं और अपने तज्ज़िए जो है वो देते रहते हैं मुख्तलिफ़ बैनुल-अक़वामी और मुल्की अमूर पे। तो सब वेलकम करते हैं डॉक्टर मंजूर ख़ान आफरीदी साहब को। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, आज आपके साथ इस सेटिंग का मकसद बेसिकली मेरा ये था कि हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लें कि ये जो कोरोना वायरस आया हुआ है इसका फिर चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स के रिलेशंस पे क्या असर पड़ने वाला है, और इसके बाद जो है दुनिया में आप क्या देख रहे हैं कि कैसे दुनिया की पॉलिटिक्स जो है पोस्ट कोविड-19 में आप दुनिया की पॉलिटिक्स को कैसे देख रहे हैं? कौन लीडर होगा? किसकी क्या पोजीशन होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर हम देखें तो रिसेंटली ये एक वाक़या हुआ है यही करोना वायरस का, और जिसने पूरी दुनिया को मुतासिर किया है। कोई एक दो ममालिक नहीं है, कोई एक दो बराज़म नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया जो है इसकी लपेट में है। और यकीनन कि इसके बाद जो है वो दुनिया काफ़ी हद तक तब्दील हो जाएगी। अगर हम देखें पिछले 70-80 साल की तारीख़ देखें तो उसमें हम देखते हैं कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद जो है दुनिया तब्दील हो गई। एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है सामने आ गया। उसके बाद 1991 में जब रूस से कम्युनिज़म या सोशलिज़म का ख़ात्मा हुआ, उसके बाद दुनिया तब्दील हो गई। और उसके बाद 9/11 का वाक़या होता है, अमेरिका के ऊपर हमले होते हैं और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ आलमी जंग शुरू हो जाती हैं। तो फिर एक नई दुनिया हमारे सामने आती है। अब बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी आरा दे रहे हैं, प्रिडिक्शंस कर रहे हैं कि यही करोना की जो वबा है इसके बाद जो है दुनिया कैसी नज़र आएगी, और इसमें जो पावर कन्फिगरेशन है बैनुल-अक़वामी सतह पे इंटरनेशनल सिस्टम में वो किस नवीयत की होगी। तो यकीनन कि लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ आरा रखते हैं। इस हवाले से मैं अगर बात करूं तो ये अमेरिका और चीन के दरमियान इसको हम एक तिजारती जंग भी कह सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी इन दो ममालिक के दरमियान ट्रेड वार जो हैं ये जारी थी, और इससे दोनों ममालिक की जो इकॉनमीज़ हैं, जो मईशतें हैं, वो काफ़ी हद तक मुतासिर हो चुकी है। इवन जो अमेरिका में तेल की कीमतें हैं वो गिर गई हैं, और इवन अमेरिका जो है वो इस हद तक भी कह रहा है दूसरे जो ममालिक की कंपनीज़ हैं कि वो आए और अमेरिका से फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल मुफ्त में ये तेल ख़रीदे, और हर बैरल पे इवन $2 भी वो देता है। यानी इस हद तक सिचुएशन यहाँ पे आ चुकी है। दूसरी तरफ अगर हम चीन में देखें तो यकीनन कि चीन की इकॉनमी जो है वो भी फॉल डाउन हो चुकी हैं। वहाँ से जो बैरूनी सरमाएकार हैं वो निकल रहे हैं, और बहुत सारे निकल भी चुके हैं। और इवन चीन में जो है कोई 2 करोड़ तक मोबाइल सिमें जो हैं बंद हो चुकी हैं, और ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है, जिस तरह अमेरिका की तरफ से कहा जा रहा है, इसको हम एक इल्ज़ाम भी कह सकते हैं कि ये 2 करोड़ लोग जो हैं ये करोना वायरस की वजह से मर चुके हैं और इनकी हलाकतें हो चुकी हैं। अगर हम देखें तो अमेरिका ये कहता है कि ये चीन ने छुपाया हुआ था, और यही इल्ज़ाम जो है अमेरिका की तरफ से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पे भी लगाया जा रहा है कि उसने भी ये छुपाया हुआ था जो हक़ाइक़ थे। लेकिन दूसरी तरफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है या चीन, वो ये कह रहे हैं कि नहीं, इसमें कोई सदाकत नहीं है इस तरह के इल्ज़ामात में। चीन की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि अमेरिका ने जो है इसी करोना वायरस को किसी न किसी तरीके से इस्तेमाल किया है, और वो भी ख़ासकर चीन के ख़िलाफ़। तो इसलिए एक ट्रेड वार की सूरत जो है बिल्कुल सामने है, और ये शिद्दत जो है इस तिजारती जंग में आगे बिल्कुल आ सकती हैं, और दुनिया का नक्शा जो है काफ़ी हद तक इससे तब्दील हो सकता है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत ज़्यादा आपने कम्प्रिहेंसिवली इन तमाम बातों को एनालाइज़ किया। डॉक्टर साहब, एक और भी सवाल जहन में आता है कि ये नक्शा जब तब्दील होगा तो अमेरिका तो अभी तक सोल सुपर पावर था, हमने इसको 1991 के बाद से अब तक देखा है सोल सुपर पावर है, दुनिया की इकॉनमी को कंट्रोल करता है। चीन में तकरीबन इस वक्त कोई उनके जो कैश रिज़र्व्स हैं वो $3 ट्रिलियन में कैश पड़ा हुआ है उनके पास।
تو اگر چائنا اس وقت یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ان ڈالرز کو نکال کے مارکیٹ میں بیچ دے تو ڈالر کی جو منوپلی ہے جس کو ہم پیٹرو ڈالر کہتے ہیں دنیا پہ وہ بھی ختم کر سکتا ہے چائنا. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس قسم کے حالات میں دنیا جب کووڈ-19 سے ریکور کرے گی تو آپ کو دنیا کی لیڈرشپ کس کے ہاتھ میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل اس طرح ہیں. اگر ہم دیکھیں تو یہی جو سول سپر پاور سٹیٹس ہے وہ امریکہ کے پاس ہیں، لیکن اور بہت ساری جو اکانومیز ہیں وہ ایمرج ہو رہی ہیں، جیسے روس ہیں، چین ہے، برازیل ہیں، جنوبی افریقہ ہیں. اس طرح مختلف خطوں میں مختلف ممالک ہیں، لیکن خاص کر یہ 4-5 ممالک ایون انڈیا ہیں یہ لیڈ کر رہے ہیں. تو یہ اکانومیز پہ جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ کافی اثر ڈال سکتے ہیں آگے فیوچر میں بھی. تو جو چین کے حوالے سے سوال ہیں، بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایون یہ جو ہیں چین بہت مستقبل قریب میں اپنا جو اس کی اپنی کرنسی ہے یوان وہ انٹرنیشنلائز کرنا چاہ رہا تھا اور وہ عالمی منڈی میں لانا چاہتا تھا ڈالر کے مقابلے میں. تو اس لیے خدشہ تھا کیونکہ آلریڈی چین جو ہیں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی تھرو سے دنیا کے 100 ممالک تک جو ہیں وہ پہنچ چکا ہے اور بہت سارے ممالک میں بہت سارے براعظم میں نہ صرف ایشیا میں بلکہ افریقہ میں بھی، یورپ میں بھی، مشرق یورپ میں بھی یہی BRI کے پروجیکٹس پہنچ چکے ہیں اور کافی کامیابی کے ساتھ یہ جو ہیں چین آگے بڑھ رہے ہیں اس BRI کی تھرو سے. تو اس لیے امریکہ کو بھی یہ خدشہ تھا کہ یہ کرنسی انٹرنیشنلائز ہو جائے گی. تو اس لیے یہ بھی ایک تھیوری ہے جو کہ سامنے آ رہی ہیں. تو بلا شبہ کہ دنیا کی سیاست میں ہلچل آ سکتی ہیں، جو بین الاقوامی نظام ہیں اس میں تبدیلی آ سکتی ہیں، کیونکہ روس میں اگر ہم دیکھیں تو اسی کرونا سے جو کیجوالٹیز ہیں وہ انتہائی کم ہے اور پوری دنیا جو ہے اس حوالے سے حیران ہے کیونکہ اس نے روس نے پہلے سے اس طرح احتیاطی تدابیر اختیار کی ہوئی تھی، کوارنٹائن سینٹرز بنائے تھے اور وہ بھی بالکل بارڈر ایریاز پہ، خاص کر جو چین کے ساتھ روس کا بارڈر جو ہے ملتا ہے. اس کے علاوہ چین نے بھی قابو پا لیا ہے اسی کرونا وائرس پہ. اور پاکستان کی جو صورتحال ہے تو الحمدللہ کہ پاکستان میں بھی وہ تشویشناک صورتحال نہیں ہے، جو کیجوالٹیز ہیں وہ انتہائی کم ہیں. جو حکومتی ادارے ہیں، جو اس کے ساتھ ساتھ سول سوسائٹی ہیں، جو عام لوگ ہیں پاکستان کے، وہ کافی احتیاطی تدابیر اختیار کر چکے ہیں، کر رہے ہیں اور جو شعور ہے وہ لوگوں میں کافی زیادہ بڑھ چکا ہے اس حوالے سے. تو اس لیے اس ریجن میں اگر ہم دیکھیں جو جنوب ایشیا کا خطہ ہے، جو جنوب مشرق ایشیا کا خطہ ہے اور جو وسطی ایشیا کا علاقہ ہے یا مشرقی یورپ ہے، یہاں پر ایک نئی لیڈرشپ جو ہے وہ ابھر کے سامنے آ رہی ہیں جس کو لیڈ یہی کریں گے روس اور چین کی طرف سے جو نمائندگی ہیں وہ سامنے آئے گی، کیونکہ یہ آلریڈی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن تنظیم کی بھی بانی اراکین ہے اور پاکستان بھی اس CO کا ایک مستقل رکن بن چکا ہے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. ناظرین، ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہماری ایک اور نشست بھی چلنی ہے تھوڑی دیر میں، وہ بھی میں ان کے ساتھ کروں گا، وہ پاکستان کے ڈومیسٹک حالات پہ ہوگا. لیکن جانے سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ سبسکرائب کر لیں اور ڈاکٹر صاحب کو بھی انشاءاللہ ابھی انہوں نے بھی اپنی آمادگی کا اظہار کیا ہوا ہے تو انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب بھی یوٹیوب پہ اپنا چینل لے کے آ جائیں اور پھر آپ کے ساتھ ان کا بھی انٹریکشن ہو. اور یہ جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے خصوصاً ان ناظرین کے لیے جو بین الاقوامی تعلقات میں ایک دلچسپی رکھتے ہیں، ان تک جو بھی بین الاقوامی تعلقات کے ہم جیسے جو لوگ ہیں جو پڑھاتے بھی ہیں لیکن پھر بھی اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ ہی سمجھتے ہیں، تو کیونکہ آپ ہمیشہ ہی اسٹوڈنٹ رہتے ہیں، تو انشاءاللہ ایک انٹریکشن ہمارا رہے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.